अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। रात के इस पहर जो है वीडियो बनाने की नौबत इसलिए आई है कि मुझे भी जस्ट राइट नाउ एक पोस्ट नज़र आई है, एक स्टोरी नज़र आई है जो कि रजब भट्ट की है। और इंतहाई अफसोस हुआ है कि कोई भाई अपनी बहन के लिए ऐसे खड्डे कैसे खोद सकता है। जहाँ पर गज़ल की बात आ रही थी, हमने गज़ल की भी बहुत क्लास की, उसका एटीट्यूड अपनी जगह पर, घरेलू सियासतें हर जगह पर होती हैं, और उसको जो है इनकाउंटर करना या उसके साथ सेटलमेंट करना एक नॉर्मल चीज़ है। उसमें नंद भाभी के मसले हो जाते हैं, सास बहू के हो जाते हैं। गज़ल के साथ हो रही थी, और इनके केस में ये इशू है कि ये सोशल मीडिया पे सब लोग मौजूद हैं, इसलिए लाइमलाइट में है। लेकिन यहाँ पर तो ऐसी चीज़ सामने आई है, अब वल्लाह आलम कि ये चीज़ ठीक है या नहीं है, लेकिन फ़र्स्ट टाइम रजब के अपने अकाउंट से एक चीज़ शेयर हो रही है, तो डेफिनेटली इसकी वर्थ होगी, कहीं ना कहीं जो है ये चीज़ सच होगी। मैं यहाँ पे रजब को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करूँगी। मैंने एक बात पहले भी कही है, मेरी अभी ये जो लास्ट लाइव भी थी और वीडियो भी थी, मैंने उसमें एक बात कही थी कि अगर ईमान अपने घर आ जाए तो कभी भी रजब उसको निकालेगा नहीं। वो बहुत बुरा है, बहुत गलत है, सब कुछ है, लेकिन इस चीज़ को मैं एडमिट करती हूँ कि उसके अंदर एहसास ज़रूर है। वो कहीं ना कहीं इस चीज़ को देखता है, वैल्यू करता है। अगर ऐसा ना होता तो जैसे स्टार्ट में आके माँ बहन अनजान बन गई थी, तो वो बीवी से एनिवर्सरी जाके सेलिब्रेट ना करता, बच्चे को जाके मिल के ना आता। लेकिन यहाँ पर तो एक अजीब ही जो है गंदा जो है खेल खेला जा रहा है। अगर ऑन को इतना ही मसला था, अगर ऑन को इतनी ही तकलीफ़ है, तो ये रजब की तरह क्यों बैठा हुआ है टिकटॉक पे। मैं तो डे फर्स्ट से ये कह रही हूँ कि, और रजब खुद अपने मुंह से भी कह चुका है कि हम तो बैक बेंचर्स हैं, हमें जो है वो मिट्टी पाए हमारे ऊपर, हमारी तो कोई ऐसी करतूत नहीं है। आप तो पढ़े लिखे हैं, आप अच्छे घर के हैं, क्वालिफिकेशंस आपके पास हैं, आप टिकटॉक पे क्या कर रहे हैं। और ये एक बड़ा वैलिड क्वेश्चन है जो मैंने टाइम बाय टाइम जो है इसको रेज़ भी किया है। आपको यहाँ पर ये कि पता नहीं मैं शायद रजब से डरती हूँ, तो डरती मैंने पहले भी कहा, मैं किसी के बाप से भी नहीं हूँ, ठीक है। देखें, वो उसने अपने मुंह से एडमिट किया। बेशक गंदे से गंदा बंदा भी होता है ना, तो वो उसको एडमिट करने में बहुत मुश्किल होती है। नॉर्मली अपना गंद कोई भी एक्सेप्ट नहीं करता। उसने किया, उसने आके सारी चीज़ें मानी, माफ़ी भी मांगी। और सबसे बड़ी बात ये कि ये जो आज बैठ के चैट में उसके बारे में इस तरह से कह रहा है, उसको रेपिस्ट कह रहा है, उसको बलात्कारी कह रहा है, व्हाट द हेल ऑफ दिस। तो ये इसको नज़र नहीं आ रहा था, ये बहन को पहले घर बिठा लेता। क्या इसकी बहन जो है इस सारी चीज़ के बावजूद अभी तक एक्सपेक्ट नहीं करी कि रजब उसके पास आए, उसको लेकर जाए, उससे खर्चा नहीं ले रही। ठीक है, उसके बच्चे का उसके ऊपर है, अभी उसके निकाह में है, लेकिन जिसके ऊपर आप इतनी बड़ी एलिगेशन लगा रहे हैं, और एलिगेशन नहीं भी है, वो खुद अपने मुंह से एतराफ़ कर चुका है, उसके ऊपर सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं, वो खुद मान रहा है कि मैं बड़ा बुरा हूँ, खुद अपनी वो इस चीज़ को कह रहा है, वो खुद कह रहा है मारो मुझे मारो। लेकिन अगर आप ये, अगर बहन वहाँ बसानी है, उसको वहाँ पर रखना है, तो व्हाट काइंड इज़ बुलशिट इज़ दिस। आप क्या कर रहे हैं? आप अपनी बहन के लिए खुद खड्डे खोद रहे हैं। आज उस बंदे को यहाँ पर आके ये चीज़ अनाउंस करनी पड़ गई है ना कि मेरा रिश्ता रहता है या नहीं रहता, मैं कमान का बाप हमेशा रहूँगा। बाकी ये कहना कि उसने मेरी माँ को नाम लेने से मना कर दिया था, उसने ये कर दिया था, वो कर दिया था, तो वो सास बहू के मसले मसाइल रहते हैं, वो डोमेस्टिक इश्यूज़ रहते हैं, वो इतनी बड़ी बात नहीं है। लेकिन मेन चीज़ ये है कि इस लेवल तक उस बंदे को लाया गया है कि वो जो बोल नहीं रहा था, आज उसने आके यहाँ पर बात कर दी है। दूसरी चीज़ ये कि कोई भी यहाँ पर जो है ना वो ये नहीं कह रहा कि गज़ल जो है ना वो बेकसूर है। मैं आज भी इस चीज़ को नहीं कहूँगी। गज़ल का एटीट्यूड जो है वो है सो है। लेकिन इतना मुझे ज़रूर पता है कि रजब अगर माँ और बहन को इतने ही को करता है ना, ठीक है, वो ईमान को करे ना करे, लेकिन अपने बेटे से वो कभी भी नहीं करेगा। आप देखें, वो जब एनिवर्सरी पर गया था तो वहाँ पर उसने जब कहा है कि तुमने ये लॉकेट पहना हुआ है, तो वो कहती है कि एक ईमान मेरा है। तो इसने कहा हाँ हाँ, इसमें कोई शक नहीं, माशाल्लाह वो तुम्हारा ही है। मतलब उसने बड़े उस चीज़ पर उसको मान देकर कहा। तो जो बंदा जो है ना वो किसी से कोई चीज़ छीनना चाहता हो या इस चीज़ को ब्रेकअप करना चाहता हो ना, वो इस तरह नहीं करता। वो टाइम नहीं दे सकता, ये उसके घर वालों को भी पता था। मैं उस रजब के घर वालों की बात कर रही हूँ। और ईमान के अपने मसले मसाइल होंगे, लेकिन बात यह है कि ईमान उसको माफ़ कर चुकी थी, उसके घर आ चुकी थी। ये मैं इस सेंस में कह रही हूँ कि जब ईमान पैदा हुआ उसके बाद वो घर आई थी ना,
رہی تھی، تو پھر اس کے بھائی کو یہ ادھر ادھر منہ مارنے کی کیا ضرورت ہے، اس طرح کی چیٹس کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ باقی سام بن رہا ہے اپنی بہن کے لیے. بھائی تو بہنوں کے لیے جو سہارا بنتے ہیں، ان کے لیے پلر کا کام کرتے ہیں، ان کے گھر بچاتے ہیں. یہ کیسا بھائی ہے؟ وہ رجب کو دیکھ لینا، 6 لاکھ کے 12 چڑھانے والی بات ہے. کس طرح جواد کے وہ گھر کو بھر رہا ہے، کبھی ہائیبریڈ گاڑیاں دے رہا ہے، کہیں سونے کے فیڈر دے رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے. اگر یہ لوگ یہ نہیں دیکھ سکتے تو ایٹ لیسٹ یہ آن کو روک تو سکتے ہیں. کیا یہ رجب کے ساتھ ابھی ٹکر لے کر جو ہے وہ کوئی ایسی چیز کر لے گا جو اس کی بہن کا فیوچر سیکیور کر سکے؟ نہیں کر سکتا. پہلے ہی لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ ماں نے بھی نہیں اپنا گھر بسایا، آگے بیٹی بھی ایسے کرے گی. نقصان کس کا ہوگا؟ ہمیشہ جو ہے بڑوں کی لڑائی میں چھوٹوں کا نقصان ہوتا ہے، مینسوں کی لڑائی میں گھاس ہی خراب ہوتی ہے. اور اس میں اس بیچارے بچے کا کیا قصور ہے؟ انہیں تو اس چیز کو دیکھنا چاہیے تھا کہ ان دونوں بہن بھائی نے جس طرح سے باپ کے بغیر زندگی گزاری ہے، بھلے ان کا باپ غلط تھا، صحیح تھا، ماں غلط تھی یا صحیح تھی، اس لیول تک بات لے جانی چاہیے تھی. ابھی کہا جا رہا ہے کہ ایمان کی والدہ بہت بیمار ہے، تو جہاں بیٹا اس طرح کے جو ہے وہ بہن کے لیے کھاتے کھول کے بیٹھا ہو، تو وہاں پر آگے جو ہے نا، میں کہتی ہوں جتنا مرضی کوئی بندہ ہو، جتنا مرضی کوئی جو ہے گندا ہو، وہ کبھی نہیں برداشت کرے گا. اور مرد تو کبھی بھی نہیں کرتا. وہ کہتے ہیں نا، ناتا توتا ہوندا ہے، انہوں کوئی فرق نہیں پیندا. تو یہ جو کچھ چل رہا ہے نا، دس از بلو دا بیلٹ. اگر بہن بسانی تھی تو اس لیول تک نہیں جانا چاہیے تھا. اور یہاں پر یہ نہ کوئی سمجھے کہ پتہ نہیں غزل کو کلین چٹ دے دیے. غزل کا اپنا ایٹیٹیوڈ ہے، جو وہ حکمرانی کرنا چاہتی ہے وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن وہ چیزیں جو ہیں وہ ہر گھر میں چل رہی ہوتی ہیں، کہیں کم کہیں زیادہ. ان کا صرف یہ ہے کہ اسکرین پہ سب کچھ نظر آ رہا ہے. اور تنقید کرنے کی وجہ بھی یہی تھی کہ غزل اپنے گھر تک رہے، رجب اس چیز کو ریئلائز کرے. لیکن اگر اس طرح کی چیزیں سامنے آئیں گی، جب رجب کو فارورڈ کیا جا رہا ہوگا، اسکرین شاٹ فارورڈ کریں گے یا اس کو ریکارڈنگز فارورڈ کریں گے، گندے سے گندا بندہ بھی جو ہے نا وہ اپنی انسلٹ فیل کرے گا. پھر اسپیشلی اس بیوی کے لیے مسئلہ بنے گا جس کا بھائی یہ کر رہا ہوگا. کوئی غیر کر رہا ہوتا نا تو اور بات تھی، کوئی کزن ہوتا، کوئی دوسرا تیسرا ہوتا، بات سمجھ آتی ہے. لیکن یہاں پر تو اس کا اپنا بھائی کر رہا ہے. اب یہاں رجب کی کزن نے کی تھی تو سب نے اس کے اتنے لتے لیے تھے کہ وہ بیک فٹ پہ چلی گئی تھی. اب یہ آن کس طرح سے اس چیز کو ریفیوز کر سکتا ہے کہ بھئی میں نے، اس کا کوئی ڈینائل ہے کہ میں نے نہیں کیا؟ کسی اور سے ایسی بات کر رہا ہے اور اتنی گندی گفتگو کر رہا ہے. یہ پڑھا لکھا ہے؟ یہ واقعی صحیح بات ہے. دس از سو ان ایتھیکل. وہی ہے نا کہ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور. میں تو پہلے اس چیز پہ اختلاف کر رہی تھی کہ یہ دونوں بہن بھائی سوشل میڈیا پہ کیوں آ رہے ہیں. یہ تو پڑھی لکھی فیملی ہے، جن کا ماموں CSP آفیسر ہے، ان کو کیا ضرورت پڑی ہے اس طرح آنے کی؟ جو خود پہلے پڑھ رہا تھا، کر رہا تھا، آج کہتا ہے کبھی میرے پہ حملے ہو گئے. تو جب اس طرح کی حرکتیں کرے گا تو پھر غیرت کے نام پہ ادھر ادھر ڈرامے ہوتے نہیں ہونے چاہیے. وہ بھی ماں کا ایک ہی بیٹا ہے، اس کو بھی عقل کرنی چاہیے. اور اس ساری چیز میں اگر کوئی بہترین فیصلہ کر سکتا ہے تو ایمان کی ماں ہے، اور ایمان خود ہے. وہ اپنے بھائی کے بیک پہ بیٹھ کے تماشا دیکھنا چاہتی ہے، اپنی ماں کے بڑھاپے کو خراب کرنا چاہتی ہے، اپنے بچے کے بچپن کو خراب کرنا چاہتی ہے، یا پھر رجب کے پاس انسان بن کے جانا چاہتی ہے. کیونکہ اب وہ خود اس ساری چیز کے اندر جو ہے نا وہ ڈاؤن ہو گئی ہے. اتنے دنوں سے ہم سب اس کی سائڈ لے رہے تھے کہ اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اب جو چیز نظر آ رہی ہے کہ کمی ان کی طرف سے بھی نہیں ہو رہی. بجائے کہ عزت سے پہلے آ جاتی اس گھر میں، سکون سے رہتی، اس کی بجائے جو ہے اس کا بھائی ادھر ادھر ڈرامے بازیاں کر رہا ہے. تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. باقی رجب کو بھی چاہیے اس چیز کو درگزر کرے، اور جو چیز گزر گئی ہے، جو پلوں کے نیچے سے پانی گزر گیا ہے، ان کو گزرنے دے. اپنے بچے کی خاطر، اپنے گھر کی خاطر اس چیز کو ختم کرے. اور جہاں تک اس کے گھر والے ہیں رجب کے، اگر رجب اس چیز کو جو ہے لیٹ اٹ گو کر دیتا ہے، اپنی بیوی اپنے بچے کے ساتھ رہنا چاہیے، تو ان کو بھی یہ اپنے ایگو کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے. کیونکہ دونوں طرف سے اگر یہی چیز ہوگی، نقصان صرف بچے کا ہوگا، نقصان ان دونوں کا ہوگا. ٹھیک ہے رجب کو اور بیوی مل جائے گی، ایمان کو بھی اور بندہ مل جائے گا، لیکن ایمان کی لائف کیا ہوگی؟ آدھا تیتر آدھا بٹیر ہو جائے گا. فور گاڈ سیک اس چیز کو لیٹ اٹ گو کریں دونوں طرف سے. جو بیرونی مداخلتیں ہیں ان کو دور کریں. جس کی بہن بھی آئی ہوئی اپنے گھر کی ہے وہ اپنے گھر کو جا کے سمیٹے، جو بھائی ہے وہ اپنے گھر میں رہے. ایمان نے یہ جو آنا اور جانا لگایا ہوا اس کو ختم کرے، اپنے گھر میں اپنے بچے کو لے کر بیٹھے، پراپر ایک جیسے گھریلو عورت ہوتی ہے وہ لے کر چلے.
शौक़ इसको भी बहुत है सोशल मीडिया पे आने का, शौक़ इसको भी बहुत है कहीं पॉलरों में फिरने का, कहीं प्रमोशंस करने का, कुछ ना कुछ इस तरह से बाहर फिरने का। जो घरेलू लड़की होती है उसके एटीट्यूड डिफरेंट होते हैं। तो ये देखिए, जो गलत है सो गलत है, और एक लड़की को अपनी जगह बनाने के लिए खुद भी एफर्ट करनी पड़ती है। और अभी तो उसके भाई ने भी उसके लिए खड्डे खोदे हैं, तो अब उसको खुद जो है वो बैक फुट पे जाके सरेंडर करना चाहिए, अपने घर में आना चाहिए, अपने घर को बचाना चाहिए। इस वजह से नहीं कि रजब ठीक हो गया या रजब के अंदर कोई कमी नहीं है, या गज़ल उसके ऊपर कोई हुक्मरानी नहीं कर रही, या उसके माँ बाप जो है उसको उस तरह से ऑन नहीं कर रहे। इसलिए कि आज उसका झुकना कल को उसका उठने के रीज़न बनेगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।